अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ATM पॉडकास्ट में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम कुछ ऐसी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे जो पाकिस्तान में रियल हैपनिंग्स हो रही हैं, एक्चुअल हैपनिंग्स जिनके ऊपर लोग बात नहीं कर रहे। सबसे पहले तो पाकिस्तान में बोलने पर भी बहुत ज़्यादा पाबंदी है, लेकिन फिर भी हम कोशिश करेंगे कि 90 तोले अल्फाज में कुछ ऐसा बोलें जो कि सच है। राना फायद साहब मेरे साथ मौजूद हैं, बहुत सी चीज़ें तैयार करके लेकर आए हैं कि हमने किन चीज़ों के ऊपर बात करनी है। राना साहब, कौन सी चीज़ें हैं जनाब? सर बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आपके इर्द गिर्द चल रही हैं। आपकी जो सियासत में इस वक्त भूचाल की सी कैफियत है, लेकिन जो बारीक चीज़ें हैं, जो बिहाइंड द सीन चीज़ें चल रही हैं, उन चीज़ों पे उनको डिस्कशन करेंगे। हालात किस तरफ जा रहे हैं, उनकी मौजूदा सिचुएशन क्या है, ठीक है। इन सब में अगर हम देखें तो जो आजकल पाकिस्तान की कह लें कि जो सियासत का मरकज़ बने हुए हैं, एक तो जरदारी साहब हैं और उनके बाद जो जहांगीर तरीन साहब हैं, ठीक है। वो आजकल काफ़ी जो है कि सुर्खियों में है और काफ़ी मुलाकातें कर रहे हैं, तो एक ये चीज़ है। उसके बाद कुछ और चीज़ें हैं, जैसे रिसेंटली अभी डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा को कोर्ट ने बरी किया है बाइज़्ज़त तरीके से। बड़ा इंपॉर्टेंट ये सिनेरियो है। सिनेरियो में इन कॉन्टेक्स्ट में देखना ज़रूरी है कि यास्मीन राशिद साहबा को जो बरीयत मिली है, एक्विटल है, बिल्कुल उस मेन केस में जिसके ऊपर ये तमाम जो चीज़ें एंटी नैरेटिव प्रोपेगेंडा कह ले, जो भी इनकी कैंपेन चल रही थी वो इसी बेस पे आप पहले इसके ऊपर बात कर देना, इसी के ऊपर बात कर। सर देखिए 9 में ठीक है, इसको हमारे कुछ हल्के जो है वो 9/11 और पाकिस्तान के तौर पे पेश कर दिए, ठीक है। इसका जो बेसिक मुद्दा है वो कोर कमांडर हाउस लाहौर के उसकी बेस पे खड़ा किया जा रहा है। और जो उनके सरखेल थे उनमें डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब आ रही थी, जो एजाज चौधरी साहब थे, महमूद रशीद साहब, आई थिंक ये नाम है उनका, अगर मैं गलत हूँ तो ये जो बेसिक केस था, इसके ऊपर इसको बुनियाद बनाकर पूरा एक बयानिया, पूरा एक हवा, पूरा एक कैंपेन जो चलाई जा रही थी, ना सिर्फ पंजाब की पॉलिटिक्स में, पंजाब की PTI पे, ऑल ओवर द PTI सिंध में, KPK में। तो उस केस में चौधरी साहब कोर्ट ने डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा को बाइज़्ज़त बरी कर दिया। अगर वो केस ही ख़त्म हो गया जिसकी बेस पे ये सारा कुछ किया जा रहा था, तो आप क्या समझते हैं कि जो ये नैरेटिव इन्होंने खड़ा किया है, इसमें अब क्या बुनियादी तौर पर राना साहब, इसमें बुनियादी तौर पर हमें ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि 9 मई को आपने बड़ी खूबसूरत मिसाल दी है कि पाकिस्तान में इसको ऐसे देखा जा रहा है जैसे ये 9/11 है, ठीक है, और ये 9/5 है, ये बड़ी सिमिलैरिटी है। और इसी हैपनिंग को इस तरह देखा जा रहा है कि जनाब इसके बाद पाकिस्तान की एक नई तरीके से जो है वो पिक्चर सामने आ रही है और नए तरीके से तारीख लिखी जाने लग रही है। नो डाउट बहुत गलत हुआ, हम मजम्मत करते हैं, कतई तौर पर नहीं होना चाहिए था। किसी भी पॉलिटिकल पार्टी ने किया है, किसी इंडिविजुअल ने किया है, गलत है। अच्छा, अब आ जाते हैं यास्मीन राशिद साहबा के ऊपर। यास्मीन राशिद साहबा क्योंकि लिबर्टी चौक में इस तमाम मॉब को कंट्रोल कर रही थी, लीड कर रही थी, तो ये मॉब जो है ये टुवर्ड्स कोर्ट कमांडर हाउस गया। यहाँ तक तो यास्मीन राशिद साहबा गिल्टी हैं कि वो लिबर्टी चौक से कोर कमांडर हाउस तक गई हैं, ठीक है। तभी तो उनकी वीडियोस भी वायरल रही ना कि यहाँ पर हमने सिर्फ प्रोटेस्ट करना है, हमने तोड़ फोड़ नहीं करनी। अब पॉइंट ये है कि अच्छा, वैसे आपने 3 लोगों के नाम लिए हैं, एजाज चौधरी के, यास्मीन राशिद और तीसरा महमूद रशीद साहब। अच्छा, ये तीनों बिहाइंड द बार्स हैं और तीनों ने PTI नहीं छोड़ी हुई। बाकी जिनके ऊपर कोई इल्ज़ाम भी नहीं था ऐसा, वो सब PTI छोड़ गए हैं। सर आपके एक्स CM वसीम अकरम प्लस जो है वो माइनस, वो वसीम अकरम साहब तो पहले ही माइनस थे, वो बुशरा बीबी का कमाल था। इधर भी हम आते हैं, ये काफ़ी वैसे लोग। अच्छा, बात है उस केस के ऊपर, केस जो बिल्ड किया गया था, नो डाउट केस बिल्ड किया गया। और ये अच्छा, लोग अभी तक इसको समझ रहे हैं कि शायद ये फ़ौज ने किया, शायद ये इस तरह जो है इस्टेब्लिशमेंट ने किया। राना साहब, इस चीज़ को समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि ये पॉलिटिकल मूव थी और ये पॉलिटिकल मूव पॉलिटिकल स्टंटमैन्स की जानिब से की गई है, ये PDM गवर्नमेंट की जानिब से की गई है। ये शहबाज शरीफ और ये तमाम लोग, राना सनाउल्लाह साहब पहले ही इस चीज़ का बहुत मरतबा जिक्र कर चुके हैं। लिहाजा क्योंकि हमने अब ये कर देना है, क्रैकडाउन हो जाएगा, ये हो जाएगा, उनकी बातों से नज़र आ रहा था। तो लिहाजा ये तमाम मुद्दा जो है ये इंटीरियर मिनिस्ट्री के ऊपर और राना सनाउल्लाह के ऊपर गिरता है। सबसे पहले तो हम डिफ्रेंशिएट कर लें इस चीज़ को कि ये फ़ौज का काम नहीं है, ये कतई तौर पर फ़ौज का काम नहीं है। ये काम है उन पॉलिटिकल पावर्स का जो इमरान खान को माइनस करना चाहती थी। हमें देखने में को भी ये मिल रहा है। हम 1-2 लोग हो सकते हैं एस्टैब्लिशमेंट से जो ऐसा करना चाह रहे हो या साथ दे रहे हो, सपोर्ट कर रहे हो, अदरवाइज ऐसा कुछ भी नहीं था। मैंने ये तमाम जो है वो मुद्दा क्लियर इसलिए किया है क्योंकि फ़ौज एक इंस्टीट्यूशन है, वो पूरी किसी के खिलाफ नहीं चल पड़ती। यकीनी तौर पर वहाँ पर भी डिफरेंट माइंड सेट है, डिफरेंट माइंड्स हैं,
وہ اپنی اپنی جگہ پر کچھ چیزیں کر رہے ہوں گے. اچھا لیگلی طور پر اس چیز کے اوپر آتے ہیں کہ یاسمین راشد صاحبہ کو اس کیس میں سے ایکوٹل کر دیا گیا. جی آپ نے جو بات کی ہے بڑی خوبصورت ہے کہ جس کیس کے اوپر میں کیونکہ بطور وکیلی بات بتا رہا ہوں کہ اگر نامزد ملزم کو ایف آئی آر میں بریت مل جائے تو پھر وہ ایف آئی آر کا وجود ہی کمزور پڑ جاتا ہے. وہ ایف آئی آر کا وجود جو ہوتا ہے وہ جو ہے وہ اپنا وجود کھونے لگ پڑتا ہے. اور بہت زیادہ وہ اگر مین ملزم بیس ہی ختم ہو گئی نا اس چیز. اب بیس ختم ہو گئی. آگے آپ بات کریں گے کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ آگے میرا بڑا سادہ سا کویشچن ہے, ٹھیک ہے, وہ یہ ہے کہ جیسے آپ نے ابھی یہ چیزیں بولی کہ جتنا بھی یہ نیریٹیو ہے, جتنی بھی یہ پلاننگ ہے, وہ ساری پولیٹیکل پاور کی جانب سے کی گئی. سر اگر تو اب جیسا کہ کورٹ نے بھی بری کر دیا تو کیا ہی نہ بہتر ہو کہ جو آپ کے چیف آف آرمی اسٹاف ہیں وہ ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری اس معاملے کی خود کریں تاکہ اس معاملے کی تہہ تک پہنچا جائے. بیکاز دیکھیں جو جنہوں نے بھی کیا الٹیمیٹلی جو سنیریو آ رہا ہے, جو کہ اس کی امیج سامنے آ رہی ہے, وہ ایسے ہی ہے کہ ایک طرف فوج ہے, ایک طرف پی ٹی آئی ہے, ٹھیک ہے. اور جو انٹرنیشنلی جو بات جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ ملٹری کورٹس کا بار بار ذکر کیا جا رہا ہے, ٹھیک ہے. آپ کو جو ہے ہیومن رائٹس وائلیشن کا جو ہے نا کافی تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر کورٹ نے بری کر دیا تو کیوں نہ آرمی چیف جو ہے وہ خود ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری اپنے طور پہ کروائیں تاکہ اس جو معاملے کی حقیقت ہے, جو فیکٹس ہیں, اس کی بیس پہ جو ہے نا سب کے سامنے جو چیز ہے وہ آنی چاہیے. آپ کا اس کے بارے میں میرا خیال ہے کہ چیف صاحب یقینی طور پر اس بارے میں سوچ رہے ہیں اور چیف جسٹس آف پاکستان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان تمام معاملات کو انکوائر کریں اور دیکھیں کہ ایکچولی ہوا کیا ہے. یہ واقعی ایک سازش تھی, ایک جو ہے وہ دشمن ملک کی بھی ہو سکتی ہے, دشمن عناصر کی سازش تھی جس کو انہوں نے بڑا اسمارٹلی پلے کیا اور لڑوا دیا پاکستان کی پبلک کو, پاکستان کی پولیٹیکل ایلیٹ کو آپس میں, اور پاکستان کی پولیٹیکل ایلیٹ کو لڑوا دیا. انہوں نے نام دے دیا کہ شاید فوج کے ساتھ کیا جا رہا ہے ایسا, جبکہ ایسا حقیقت میں کچھ بھی نہیں ہے. لوگ یہی پرسیپشن سمجھ رہے ہیں کہ ایسا ہو رہا ہے. اچھا بات آتی ہے کہ ڈیفینیٹلی کوئی انڈیپینڈنٹ انکوائری ہونی چاہیے, جو بھی ملوث اس میں عناصر ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے. لیکن اس وقت جو پوزیشن ہے نا, اس وقت پوزیشن جو ہے وہ اتنی میس کریٹ کر چکی ہے, اتنا میس کریٹ کر چکی ہے کہ آپ نے سب سے پہلے اپنے نیشنل انٹرسٹ کو مقدم رکھنا ہے, پرائر رکھنا ہے. آپ نیشنل انٹرسٹ کو جب پورے ملک کے اوپر جو کہ شیک ہو گیا تھا اس کو لاگو جب تک نہیں کریں گے تب تک انڈیپینڈنٹ انکوائری بھی میرے خیال میں آپ نہیں کر پائیں گے. سر آئی تھنک جتنا یہ سینسٹیو معاملہ ہے اس میں اوبیسلی اگر انڈیپینڈنٹ انکوائری جو کروانے والے ہوتے ہیں وہ کروا سکتے ہیں, اگر تو انہیں نیشنل انٹرسٹ کیا پتہ چل رہی ہو پیچھے. بہت اچھی بات ہے اگر چل رہی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں سامنے بھی آنی چاہیے کیونکہ یہ جو معاملہ ہے وہ نیشنل امیج کا. دیکھیے آپ کا اس وقت جو امیج دنیا میں جا رہا ہے, ٹھیک ہے, ابھی ریسنٹلی کافی جو پاکستانی ڈائسپورا ہے, ٹھیک ہے, ان ڈفرینٹ کنٹریز, یو کے میں ہے, یو ایس اے میں وہ انٹرنیشنلی چیزوں کے اوپر جانے سے پہلے میں آپ ابھی میرے مائنڈ میں یہ باتیں آئیں اور کچھ خبریں بھی اس طرح کی مل رہی تھیں کہ یاسمین راشد صاحبہ کو بریت مل گئی اور ملنی تھی, رات کی کچھ خبریں ایسی مل رہی تھیں. تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ انڈیپینڈنٹ انکوائری, اور میرا خیال ہے کہ وہ جو ہے وہ بیہائنڈ دا کلوز ڈورز یا کہیں نہ کہیں اندر کھاتے میں وہ چل ضرور رہی ہے. تبھی تو یہ بیل مل جانا, اس بیل کو مل جانا, یا بیل نہیں ہے یہ بریت ہے, ایکوٹل ہے, یہ بری ہو جانا, بری ضمانت قرار دیا جانا, یہ بہت بڑی چیز ہے کہ شاید انڈیپینڈنٹ انکوائری ہو رہی ہو اور ان کے سامنے یہ چیزیں آئی ہوں کہ جناب یہ یقینی طور پر جو موب نے کیا ہے اس میں یاسمین راشد کا یا پی ٹی اے کا کوئی عمل دخل نہیں ہے, اور یہ شاید اس طرح پی ٹی اے کو فار دا ٹائم بینگ ایک جو ہے وہ ملزم کے طور پر دکھا کر وہ اصل ملزمان کو پکڑنا چاہ رہے ہوں. یہ بھی ایک پلان ہے نا, فوج یا ہماری اسٹیبلشمنٹ ایجنسیز کبھی بھی اپنا وہ بالکل جو پلان ہوتا ہے, جو انہوں نے کرنا ہوتا ہے وہ سامنے رکھ کر نہیں کرتی, انہوں نے بہت کچھ چیزیں انکوائر کرنی ہے. میرا خیال ہے کہ اسی لیے آپ سمجھتے ہیں کہ اس وجہ سے انہیں ایکوٹ کیا گیا. میرا یہ ماننا ہو سر سکتا ہے. اس کے ایکوٹ کے بعد یہ ایک میں نے آپ کے سامنے ٹویٹ کھولی ہے پنجاب پولیس کی, جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ آل کانسپیریٹرز, پلانرز اینڈ پرپریٹرز آف 9th May انسیڈنٹ, یہ ان کے ایکوٹل کے بعد کا بیان ہے. میں صرف آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ آپ وکیل ہیں, کیا پولیس اس طرح کے الفاظ استعمال کرتی ہے ملزمان کے خلاف؟ دے آر آلریڈی بینگ جج کہ یہی کانسپریٹرز ہیں, یہی پلانرز ہیں, یہی پرپریٹرز ہیں. کیا یہ بیان ہے؟ یہ بیان دیکھیں پنجاب پولیس ویئر اٹ کمز فرام, ٹھیک ہے. تو آپ کا جو اسٹیٹمنٹ ہے کہ اگر ویسا ہو رہا ہو تو یہ اسٹیٹمنٹ ویسا ہو رہا ہو, دیکھیں ضروری نہیں ہے کہ اتنی بڑے لیول پہ اگر چیزیں کی جا رہی ہیں تو پولیس کو بھی آن بورڈ لیا جا رہا ہے, پولیس کو بے خبر بھی رکھا جا سکتا ہے, ٹھیک ہے. اور آپ پنجاب پولیس کی بات کر رہے ہیں جو کہ پہلے ہی بہت زیادہ
पॉलिटिकल इन्वेजन का शिकार है, पॉलिटिकली कंट्रोल्ड है, पॉलिटिकल एलीट के कंट्रोल में है। आप देख रहे हैं कि हमारे जो वज़ीर आला साहब हैं मोहसिन नकवी साहब के बहुत ज़्यादा जो है वो हमारे सामने खबरें भी आती हैं। तो ये यकीनी तौर पर ये जो इनकी स्टेटमेंट है ना, आप इसको एक पॉलिटिकल पार्टी की स्टेटमेंट लें, और पॉलिटिकल पार्टी आपको पता है कि कौन सी है, वो मुस्लिम लीग नून हो सकती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो सकती है। चले जो सब आगे चलते हैं। हमने ये बात कर ली। अच्छा, इसके बाद एक्विटल ऑफ डॉक्टर यास्मीन राशिद, इसके बाद खान साहब भी कुछ चीज़ें कर रहे हैं, ठीक है। काफ़ी डेली खान साहब जो है मुलाकातें कर रहे हैं डिफरेंट वकला से, डिफरेंट सिटीज़ की बार काउंसिल से, और डेली मज़ीद लोग जो है लॉयर्स, स्पेसिफिकली आम लोग नहीं, लॉयर्स वो पीटीआई में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। ये खान साहब क्या कर रहे हैं? अच्छा, खान साहब करना क्या चाह रहे हैं? अच्छा, वैसे बड़ी मासूमियत के साथ आप सवाल कर देते हैं, आपको पता भी है कि वो क्या करना चाह रहे हैं और चीज़ का क्या रिजल्ट निकलेगा और जो निकलना चाहिए। मैं तो बहुत देर पहले से कह रहा हूँ कि इस वक्त जो मुल्क में क्यास है ना, जो अनकॉन्स्टिट्यूशनल किस्म के एक्ट्स हो रहे हैं, इनको अगर कोई एक तंजीम, एक ग्रुप या एक जो है वो बॉडी सही तरीके से रिबटल दे सकता है तो वो जस्ट लॉयर्स हैं हमारे पाकिस्तान में, बल्कि ओवरऑल पाकिस्तान में, बल्कि ओवरऑल हिस्ट्री में आप देख लें, पूरी वर्ल्ड की हिस्ट्री में जो भी मूवमेंट वकला से जिसका आगाज़ हुआ है ना, उसका एक मंतकी अंजाम ज़रूर हुआ। वो प्लस हो माइनस हो अलग बात है। पाकिस्तान में कितनी बड़ी लॉयर्स मूवमेंट हुई और वो भी डिक्टेटर के खिलाफ चली, सिटिंग, हाँ, और सिटिंग डिक्टेटर के खिलाफ चली और मारें भी खाई, लोगों ने जेल भी भुगती, वकला ने पता नहीं क्या क्या किया, लेकिन अल्टीमेटली वो पीछे नहीं हटे। मेरा ख्याल ये है कि इमरान खान के माइंड में ये चीज़ें जाहिर है। इमरान खान साहब, जब आपको पता है कि जब डीथ्रोन हुए थे तो उसके बाद उन्होंने वकला के साथ बड़ी एक अफेक्शन जाहिर करना शुरू कर दिया, बड़ा बड़ा वकला कन्वेंशन, और ये मकसद यही था कि जब भी मैं क्राइसिस में आऊँगा तो ये लोग होंगे जो उठेंगे। खान साहब का लास्ट कार्ड, ये लास्ट कार्ड होगा। और मेरा ख्याल है कि अगर वकला मूवमेंट अगर इमरान खान स्टार्ट करना चाह रहे हैं, क्योंकि इसकी कनेक्टिविटी, इसके कनेक्शन वही बनते हैं। खान साहब आई थिंक कार्ड तैयार कर रहे हैं अभी, वो जो इसे यूज करेंगे वो किसी चीज के बाद ही करेंगे, वो आपको भी आइडिया, वो भी प्रेशर क्रिएट करके डील की तरफ जाएंगे, कुछ चीज़ों की तरफ करेंगे। लेकिन अगर ये स्टार्ट हो गया तो ये बहुत बड़ा होगा। मैं आपको बता रहा हूँ कि ये शायद अगर ये वकला में वो रूप फूंक दी गई तो ये फिर 2008-9 से ज़्यादा वाली। आप ये भी देखें ना कि वकला की तरफ लोग कब जाते हैं, जब उन्हें लगता है कि उनके जो केस है उसमें जान है और वो बेगुनाह, या इस तरह का जो एंटी स्टेट नैरेटिव पीटीआई के साथ मुंसलिक किया जा रहा है, तो उस दौरान अगर वकला खान साहब की सपोर्ट में आते हैं तो वो ज़ाहिर है ये एक चीज़ भी काफ़ी वैल्यू रखती है, इम्पैक्ट रखती है। अच्छा चौधरी साहब, एक और बात है। सर देखें, डिवाइड है, मैं बतौर वकील बता रहा हूँ कि पाकिस्तान बार कौंसिल डिवाइड है, पंजाब बार कौंसिल डिवाइड है, आपकी सुप्रीम कोर्ट डिवाइड है, तो वो अभी तक उन चीज़ों का लाइन होने में बहुत टाइम लगेगा। चलें, बहरहाल ये एक चीज़ थी जो हमें डिस्कस करना चाहिए। अच्छा चौधरी साहब, एक और चीज़, ये तो पाकिस्तान में चल रहा है, ये सारा जो भी नैरेटिव है, जो वॉर है, एक पाकिस्तान के बाहर भी पाकिस्तान के अगेंस्ट एक मुहिम, एक कैंपेन चलाई जा रही है, चल रही है, जिसमें डिफरेंट कंट्रीज़ की जो पावर सेंटर्स हैं, वहाँ के सेनेटर्स हो गए, वहाँ के कांग्रेसमैन हो गए, वहाँ पे जो मौजूद पाकिस्तानी डायस्पोरा है वो उनको पुश कर रहा है कि जो पाकिस्तान में होने वाले ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हैं अलेजिडली, ठीक है, उनको उनको उनकी बात करें अपनी असेंबलीज में। अलेजिडली नहीं, रियलिटी में चलें, लेट्स जस्ट कीप इट दिस वे। वो बेसिकली वो उन्हें पुश कर रहे हैं अपनी रिलेटिव रिप्रेजेंटेटिव्स को कि आप अपनी असेंबलीज में इस चीज़ को बात करें, अपने जो एग्जीक्यूटिव डिपार्टमेंट हैं उन्हें प्रेशर दें कि वो जो भी पाकिस्तान में सूरत हाल है उसकी बात करें। और जिस चीज़ से मुझे खतरा है और जिस चीज़ को वो एक पैरेलल ड्रॉ करना चाह रहा है कि जैसे बांग्लादेश में रिसेंटली एंटनी ब्लिंकन ने, जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है यूएस के, उन्होंने रिसेंटली एक पॉलिसी दी है कि जो लोग बांग्लादेश में डेमोक्रेसी के खिलाफ कुछ भी कर रहे हैं उनको उनके ऊपर वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस आयद की जाएंगी। तो सेम चीज़ वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान पे भी अप्लाई की जाए। व्हाट डू यू थिंक अबाउट दिस? ये बहुत ख़तरनाक सिचुएशन है। अगर ये ऑस्ट्रेलिया में, अगर ये इस तरह के फर्स्ट वर्ल्ड में अगर इस तरह की चीज़ें पास होना शुरू हो जाती हैं तो आपका पाकिस्तान तो पहले बहुत ज़्यादा पीछे है, ना हमारी फॉरेन रिलेशन इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि हम इन चीज़ों को, अगर ये पाबंदियाँ इस तरह की चीज़ें लग गई तो ये उतरवाने में, ये ख़त्म करवाने में हमें 10-15 साल लग जाएंगे, और वो भी बड़े अच्छी गवर्नमेंट के। ये बहुत बड़ा नुकसान होने जा रहा है, इसको रोकना चाहिए फौरी तौर पर। हमारी जो भी इस वक्त अगर फॉरेन मिनिस्टर साहब अगर एक्टिव हैं, हयात हैं, जिंदा हैं, तो नहीं, वो थोड़ा सा
इजिप्ट गए हैं, जहाँ भी गए हैं। पार्टीज का हाँ, तो वो यही बात है ना कि पार्टीज छोड़ के ये चीज़ों को सीरियसली एड्रेस करें, और ये जितना भी एड्रेस कर लेंगे ना सर, वो बड़े सियाने हैं। ये ऑस्ट्रेलिया, ये गोरे जो है ना, उनको पता है कि एक्चुअली सिचुएशन क्या है। हम जितना मर्जी शलजम के ऊपर से मट्टी झाड़ लें, हम शलजम धो के दिखा आप दें उन्हें, गोंगलू क्यों नहीं कहते? बस गोंगलू, हम गोंगलू धो के दिखा दें उन्हें, हम कहें कि जनाब एवरीथिंग इज़ फाइन, मैं मुंह धो के चला जाऊँ कि मैं ठीक दे हूँ। नो सर। सर उनको पता है, वो जब तक आप अपना इंटरनल चीज़ों को ठीक नहीं करेंगे तब तक ख़राब ही रहेगी। देखिए इसमें एक और जो चीज़ काफ़ी कहने के परेशान कुन है कि मोदी साहब पे गुजरात जेनोसाइड के बाद उन पे यूएस जाने की पाबंदी लगी थी। रिसेंटली MBS भी इसी चीज़ का शिकार है, हाँ। ठीक है, कि वो ही कैन नॉट पुट फुट इन यूएस, ठीक है, वो विल बी अरेस्टेड इफ यू गो देयर। तो वो भी ऑब्वियसली ह्यूमन राइट्स वायलेशन के ऊपर ही उन ममालिक ने उन पर पाबंदियाँ लगाई थी। अगर ये चीज़ आगे जाती है, अगर स्टेट डिपार्टमेंट यूएस का इस चीज़ को पुश करता है, तो क्या आपके प्राइम मिनिस्टर या फॉरेन मिनिस्टर या किसी और बंदे पे ऐसी पाबंदी लग सकती है? अच्छा, ये पाबंदी सर बड़ी शिद्दत के साथ लग सकती है, क्योंकि पाकिस्तान को कितना बहुत बड़ा इस वक्त इमेज ऑलरेडी को इतना लॉबिंग ठीक है। और वैसे भी आपको अगर वो बुलाते हैं या अगर आप चले भी जाते हैं वहाँ पर, तो आप तस्वीर में वहाँ पर होते हैं जहाँ पर आप नज़र नहीं आ रहे होते। जी। और हमारे ये वज़ीर आज़म साहब जो हैं, वो उनकी तो इतना क्रेडिबिलिटी है ना कुछ है कि वो अभी उर्दुगान साहब से मिले हैं, उनको मुबारकबाद दे रहे हैं और वो बड़ा पुश कर रहे हैं कि मुझे गले ना लगाओ, और ये जो उनके जनाब पीछे जा रहे हैं उनको गले बड़े लगाए। टची हैं वैसे, बड़े टची मोदी हैं। पाए गए हैं। हाँ, और ये उनकी बेगम को भी बड़े अच्छे स्माइल पास करके, खैर जो भी है, तो पाकिस्तान की लीडरशिप इस वक्त जो है, सर देखिए, जो पॉलिटिकल इस वक्त Political। गवर्नमेंट में है, उनके पास इतनी क्रेडिबिलिटी है ना, इतना विजन है ना, इतना बड़ा ऑरा हाँ, है कि वो इतना लोगों impactful को हो। ना इम्पैक्ट है कि वो लोगों को या ऑस्ट्रेलिया को या USA को या इन चीज़ों को एड्रेस करके अपनी मर्जी से कुछ चीज़ें करवा सकें। अगर ये हो गई तो यकीन मारे उनका भी वही हाल होगा जो पाकिस्तान में बेचारी आम बंदों का लगा होता है। लेकिन सर जो क्रेडिबल है, इन्होंने बस है चल सर, इतना ही काफी है। हाँ। अच्छा चौधरी साहब, एक लास्ट चीज हम डिस्कस क्रेडिबल लोगों को ज़रूर सोचना चाहिए, देखिए, ये बड़ा ज़रूर अहम चीज सोचना है। चाहिए। लेकिन मेरा ख्याल है कि वो भी शायद अपने पत्ते जो हैं थोड़े से ख़राब कर चुके हैं चाइना विजिट करके, USA या इस तरह की चीज़ों को। ये भी एक पूरी लॉबी मूव कर चलो रही वो एक है। डिफरेंट डिस्कशन है, बिकॉज नॉर्मली उनकी अलाइनमेंट जो है वो वाशिंगटन की तरफ ही होती है। चले, अच्छा एक और चीज़ जो साहब चाह रही है, ये तो इंटरनेशनल चीज़ होगी, खान साहब को आपने डिस्कस कर लिया, लेकिन जो बाकी पॉलिटिक्स है, ठीक है, वो किस तरफ जा रही है। मौजूदा सूरत हाल में जो जहांगीर तरीन साहब है वो काफ़ी एक्टिव हैं सर, ठीक है, बंदे उनको मिल रहे हैं, ज्वाइन कर रहे हैं धड़ाधड़, ठीक है, पार्टी रजिस्ट्रेशन करवाने की बातें भी चल रही हैं, और जरदारी साहब भी हैं और PMLN भी है, आपका कुछ ग्रुप्स है, हाशिम लोगो ग्रुप है, कुछ इस तरह के पॉकेट्स वगैरह बनाई जा रही हैं। सर हमें तो इस तरह बताया जा रहा था कि कुछ एक पार्टी जो है उसकी बारी आ गई है, वो तैयार कर रहे हैं अपनी तैयारी, फुल है उनकी। धोखा हो गया सर, धोखा हो लेकिन गया। जो सूरत हाल सामने आ रही है, तो छोटे छोटे बोने खड़े किए जा रहे धोखा हैं। तो व्हाट डू यू थिंक, उनका ज़हन में क्या चल रहा है और ये क्या चल क्या रहा है? मुझे अच्छा, मैं वैसे इसकी एक मिसाल देता होता हूँ, बड़ी पंजाबी की मिसाल है कि मतंजन आपने खाया होगा। हाँ जी बिल्कुल। मतंजन होता है, वो मीठे चावल होते हैं और हर चावल का वो जो कलर है डिफरेंट कलर होते हैं। पाकिस्तान में जो आइंदा गवर्नमेंट तैयार की जा रही है वो मतंजन होती है, मतंजन बनाने की कोशिश की जा रही है। और मतंजन का आप कोई भी चावल उठा के देख लें, टेस्ट वही होता है, ठीक है। ये जितने भी लोग हैं ना, ये मसीहा बन के आएंगे, ये जहांगीर तरीन जैसे, ये अलीम खान जैसे, ये शाह का कान अब्बासी भी अपनी कोई नई एक जो है वो फॉरवर्ड ब्लॉग बनाना चाह रहे हैं, और ये जो है बहुत से लोग बन रहे हैं, PPP है, PMLN है, और इसके अलावा भी जो लोग उठेंगे, ये फवाद चौधरी साहब भी कोई आगे पीछे हो रहे हैं, ये जितने भी लोग उठेंगे ना सर, इनका टेस्ट वही, इनका खमीर वही है, इनका टेस्ट वही रहेगा। ये करप्ट लोग हैं, ये पाकिस्तान का जिस तरह आप देख खाएंगे तो जायका आपको वही आएगा ना, बेशक आप कलर ना भी डालें तो देख का कलर वही, जायका वही। करप्ट नहीं तो कॉम्प्रोमाइज आ रहे हैं। कॉम्प्रोमाइज्ड होना सबसे पहले करप्ट होने का एलिमेंट है, याद रखिएगा। तो मुझे ये बताएं कि क्या जरदारी साहब को परेशान नहीं होना चाहिए? जरदारी साहब परेशान हैं, वो अपनी बड़ी तेज़ी दिखा रहे हैं, इसलिए तो लाहौर आकर बैठे हैं। कौन कह रहे हैं कि वो परेशान नहीं है? परेशान हैं, लोग जाके उनको मिल रहे हैं, वो बड़ी जल्दी में उनके जो है वो बगैर जांचे परखे कि ये कौन लोग कैसे आ रहे हैं, ये किस कैलिबर का बंदा है। हमारे भी कुछ यहाँ से एक सिटी से यहाँ से गुजरात से एक बिल्कुल वो बंदा उठ के चला गया जो टिकटॉकर है, ठीक है, टिकटॉकर बड़ा फेमस टिकटॉकर है, वो PTA की भी टिकट क्लेम कर रहा था, तो वो बंदा जनाब उठ के चला गया, जरदारी साहब उसको भी गले में हाथ डाल रहे हैं। तो इस वक्त जरदारी साहब जल्दी में नजर आ रहे हैं,
کہ جیسے بھی ہے بس ایک ہوا کریٹ کرو اور یہ اسٹیبلشمنٹ کی پاور کرواؤ کہ لوگ سب سے زیادہ پیپلز پارٹی کی طرف جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ پریشان ہیں، یہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن سب سے زیادہ جو پریشان ہے وہ پی ایم ایل این ہے. بالکل سر، ان کو تو بیچاروں کو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. یہی تو اصل بات ہے جوہر صاحب کہ نہ تو ان کا ووٹ بینک رہا ہے، ٹھیک ہے، اور نہ الیکٹیبلز یا جو کہ ٹوٹے یا پی ٹی آئی کے لوگ وہ ان کی طرف جا رہے ہیں. تو فرسٹ آف آل میں پیپل پارٹی کی بات کروں، آپ نے بولا کہ وہ کافی پریشان ہے، تو جلد بازی دیکھیں نا ان کی. سر جلد بازی لیکن دیکھیں، ایک میں آپ کو بات بتاؤں، از ویری سینسیبل. اگر وہ لاہور میں آ کر بیٹھے ہیں، لاہور میں وہ جب آ کر بیٹھے انہوں نے کچھ نہ کچھ کرشمہ کیا ہے، کچھ نہ کچھ انہوں نے ہیپننگ کی ہے. اب عمران خان صاحب کی حکومت گرنے سے پہلے عدم اعتماد سے پہلے 2 مہینے ہاں وہ جناب وہ لاہور آ کر بیٹھے. اس کے بعد جب چودھری شجاعت صاحب اور پرویز لائی صاحب کو علیحدہ کیا گیا تو تبھی لاہور تھے. کافی بھی کافی ایکٹیو ہو گئے. چوری سرور صاحب جو ہے آئی تھنک ترجمان بن چکی ہیں ان کی. چوری سرور صاحب ماشاء اللہ کتنی ترجمانیاں کریں گے. اچھا چوری صاحب، اچھا اگر یہ سینیریو آپ دیکھیں، لیٹس سے یہ پتہ ہے ان کا کیوں خالی ہوا ہے؟ نہیں آپ بتائیں. یہ اسی لیے خالی ہوا ہے، ٹھیک ہے. وہ ایک پارٹی چھوڑتے ہیں، وہ اتنے مارتی ہے نا کہ وہ جگہ خالی ہے. چل اچھا، میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ جو اتنے پاور پاکٹس کریٹ کیے جا رہے ہیں، اور آئی ڈونٹ نو یہ کس کے انٹرسٹ میں ہے، کیونکہ اگر ایسی گورنمنٹ آتی ہے جو کہ انتہائی کمزور ہوتی ہے تو پاکستان کے جتنے بڑے مسائل ہیں وہ تو یقیناً وہ حل نہیں کر سکتی، وہ تو یقیناً ٹیک اپ نہیں کر سکتی. تو میرا جو پوائنٹ یہ ہے سر کہ ایک ایسی پارلیمنٹ، ایک ایسی گورنمنٹ، وہ کیا پاکستان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے؟ اور اگر پاکستان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے تو یہ سیاستدان اپنے اختلافات سائڈ پہ رکھ کر، یا جو ہے اگر اختلافات سائڈ پہ رکھ کے کوئی ایسی گورنمنٹ کیوں نہیں آنے دیتی؟ سیاستدان کہا ہے آپ نے رانا صاحب. یہ میں 2 پوائنٹ ریز کرنا چاہ رہا ہوں. ایک تو یہ ہے کہ اگر تو مخلوط گورنمنٹ آتی ہے تو سیاستدانوں کے تو حق میں نہیں ہے، نہ ہی پاکستان کے حق میں نہیں ہے، تو یہ کس کے حق میں؟ پہلی بات، ٹھیک ہے. تو اگر کسی کے حق میں بھی نہیں ہے تو وائی ڈونٹ جو آپ کے بھی، کیونکہ بات یہ جوہر صاحب کہ جتنے بھی پاور پاکٹس کریٹ کیے جا رہے ہیں ان کا ووٹ بینک تو نہیں. ووٹ بینک تو ادھر پی ایم ایل این کا، ادھر پی ٹی آئی کا، ادھر پیپل پارٹی کا یا جماعت اسلامی کا. تو واٹ از گوئنگ آن، یہ انٹرسٹ کس کا ہے؟ ہم پارلیمنٹ اگر آ جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ اچھا، سب سے پہلے آپ نے ورڈ بولا سیاستدان. میں ان میں سے کسی کو بھی ماسوائے چند ایک سیاستدان نہیں مانتا. میں سیاستدان جو ہے وہ کس کو کہوں گا؟ پاکستان میں سیاست کا، پاکستان میں سیاست کا سر کرائٹیریا یہی ہے کہ آپ نے اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ چڑھ کے آنا، آپ نے ان کو راضی رکھنا ہے. وہ جو پاور بروکرز ہیں نا، میں اکثر ورڈ یوز کرتا ہوں کہ یہ پاور بروکرز جو ہیں، آپ نے اچھی بولی لگانی ہے تاکہ طاقت کے دلالی ہمیں جو ہے وہ طاقت کے دلال جو ہیں وہ ہمیں پاور دیتے ہیں. آپ نے اچھی بولی لگانی ہے. تمام اس وقت جو ہے نا یہ جے کے ٹی ہے، یہ پی ایم ایل این ہے، یہ بلاول بھٹو صاحب ہے، زرداری صاحب، یہ جتنے بھی ہیں یہ اس وقت گاہک بن کے گئے ہیں پاور بروکرز کے پاس. پی ایم ایل این تو ٹوٹلی ریلائی کر رہی ہے. ہاں وہی نا، یہ پاور بروکرز کے پاس گئے ہیں کہ جناب ہمیں پاور دے دی جائے، وی آر دا سوٹیبل کینڈیڈیٹس، یا ہماری بولی سب سے زیادہ ہے، آپ بتائیں کیا چاہیے. تو پوائنٹ یہ ہے کہ یہ تو بالکل بھی ان لوگوں کو کوئی جو ہے وہ نہیں، یہ نیشنل انٹرسٹ کی پرواہ نہیں ہے. ان لوگوں کو کوئی پرواہ نہیں ہے کہ جناب ہنگ پارلیمنٹ ہوگی تو کیا ہوگا. یہ باری لگاتے ہیں نا کہ پرائم منسٹر کون ہوگا، یہ انہیں وزارت کون سی ملے گی، یہ معدنیات کی کس میں سے کس کو مل جائے گی، یہ وزارت داخلہ کس کو مل جائے گی، تاکہ میں اپنا مال بنا دوں. شیروانی پہننے کے لیے بھی بس شیروانی ہے، اپنا پورٹ فولیو بڑا کرنا ہے. تو سر مجھے یہ بتا دیں کہ اگر ان کو پرواہ نہیں ہے تو جن کو پرواہ ہے کیا ان کو بھی پرواہ نہیں ہے؟ سر امید کرتا ہوں کہ ان کو پرواہ ہو. دیکھیں obvious سی بات ہے کہ جو امید کرتا ہوں کہ ان کو پرواہ ہو، اور امید کرتا ہوں کہ وہ ان کے پیچھے نہ ہو. چلے یہ تو ایک آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے، لیکن جو میرا پوائنٹ ہے وہ سر یہ ہے کہ پاکستان کے جو حالات ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو obviously کوئی ایسی ہی گورنمنٹ جو ہے وہ ٹیک اپ کر سکتی ہے جس کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہو. اگر یہ سارا سینیریو ہو رہا ہے تو آئی ڈونٹ تھنک پاکستان گوئنگ اینی وے. پاکستان کا پبلک کا مینڈیٹ آپ کے سامنے ہے، ہر بندے کے سامنے ہے. غلط ہے صحیح ہے، میں وہ قاسم کے ابا کا نام نہیں لیتا، لیکن قاسم کے ابا غلط ہوگا یار، بے شمار غلط ہوگا. لیکن آپ مجھے بتا دیں کہ ڈیموکریسی میں کہیں بھی یہ لکھا ہو کہ یار یہ بندہ غلط ہے اور پبلک سینٹیمنٹ اس کے ساتھ ہے تو وہ پبلک سینٹیمنٹ دبا دیا جائے، پبلک کی ول دبا دی جائے. اگر آپ یہ کر رہے ہیں، اگر آپ اس چیز کی اجازت دے دیں گے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آپ کشمیر کو انڈورس کر رہے ہیں. آپ پھر جو مودی صاحب کا وہاں پہ کرفیو لگا ہوا ہے اور مودی صاحب کی جو وہاں پر ناجائز حکومت ہے،
وہ آپ اس کو مان رہے ہیں وہاں کہ وہاں پہ لوگوں کی رائے کو دبا دیا گیا ہے اور میری مرضی میں جو مرضی کر رہا ہوں. تو سر پاکستان میں اور کشمیر میں فرق نہیں رہا. آپ کے جو آرگیومنٹ ہے نا، آپ کے جتنے بھی انٹرنیشنل آپ جو بھی اس طرح کے ڈسپیوٹیڈ چیزوں پہ آپ بیانیہ بناتے ہیں، وہ سارا تو آلریڈی دفن ہو چکا ہے سر. اس کے بارے میں تو آپ کیئر کرے ہی نا. جسٹ تھنک اباؤٹ یور سیلف. سو ٹھیک ہے، آئی تھنک ہم نے سر کافی چیزیں کور کر لی ہے. چور صاحب گائز دس از آل فرام دا. میں آخر میں ناصر ایک بات کرنا چاہوں گا کہ میں جب بھی تمام سچویشن کو سوچتا ہوں، آف دا ریکارڈ بھی آپ کے ساتھ دوستوں کے ساتھ باتیں کرتا ہوں، تو یقین مانے پاکستان میں جو خوف کی فضا ہے اور جو اس وقت ماحول بن گیا ہے، پتہ نہیں اللہ ہی مالک ہے اس کنٹری کا. لیکن سر یہ اگر لوگوں کی ول کو دبا کر، لوگوں کی پسندیدگی کو دبا کر اگر کوئی حکومت یہاں پر مسلط کی جا رہی ہے یا مسلط کی جانے کی پلاننگ ہو رہی ہے، تو سر آپ پھر جو ہے وہ صف ماتم بچھانے کے آپ بھی کشمیر بن چکے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ سر میں ان لوگوں کو جو یہ لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ شاید ریاست کے کرتا دھرتا ایسا کر رہے ہیں، تو ان لوگوں کے ذہن سے یہ نکال دوں، یہ مسکنسیپشن نکال دوں کہ نو باڈی کین فائٹ ود اسٹیٹ. ریاست کے خلاف نہ کوئی لڑ سکتا ہے، نہ کسی کو لڑنا چاہیے، کیونکہ ریاست جو ہے سر وہ الٹیمیٹلی محافظ ہوتی ہے سرحدوں کی بھی، محافظ ہوتی ہے آپ کی آئیڈیولوجیکل جو ہے وہ ویژن کی بھی. تو الٹیمیٹلی یہ جو بھی اس کسی بھی پارٹی کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ آپ جو ہے وہ ریاست کے ساتھ نہ لڑیں، ریاست کے ساتھ کھڑیں. باقی جو بھی ہے پاکستان کا پھر اللہ ہی وارث ہے. چلے امید کرتے ہیں کہ پاکستان کا اللہ وارث وہ تو اوبیسلی ہے، لیکن جتنی بھی ہم نے چیزیں ڈسکس کی ہے بہتری کی طرف جائیں. ٹھیک ہے، آپ نے کچھ بولنا ہے تو بول رہے ہیں. نہیں ٹھیک ہے، بول دیا. That is all from India podcast today. I hope you guys will try to understand جو چیزیں ہم نے ڈسکس کی ہیں، اور آپ کو یہ جو بھی خیالات ہیں اس کے بارے میں وہ یقیناً کامنٹ سیکشن میں آپ ہمیں آگاہ کیجیے گا. اچھے ہیں برے ہیں، ہم بار بار یہ چیز کہتے ہیں کہ انگیج کریں. جو چیز پسند آتی ہے نہیں آتی ہے آپ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے. ہماری رائے سے ضرور اختلاف رکھیں، زیادہ ہمیں اچھا لگے گا کہ اختلاف جو ہے وہ بنیاد ہوتا ہے بہتری کی.